अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। साहिबो, आगे बढ़ने से पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और बड़ी अहम खबरें हैं जिसमें लंदन से एक बड़ी खबर है कि किसको डिपोर्ट किया गया, आइंदा किसकी बारी है। और लंदन में इस वक्त वज़ीर दाखिला जो हैं वो मौजूद हैं। असाब की जंग में पहली फतह जो है वो तहरीक इंसाफ को हो चुकी है। अडयाला के बाहर धरना जारी। तहरीक इंसाफ ने खौफ के बुत को तोड़ा और इसका कितना बड़ा इम्पैक्ट होगा और इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर ताहाल सख्त तनकीद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उस पर जारी है। और फील्ड मार्शल आसम मुनीर साहब को कैसी मदद चाहिए और किस तरह की मदद उनकी की जा रही है, असल मदद जो है उनको क्यों नहीं मिल रही, और सहाफ़त कैद हो चुकी। और डकी भाई का जो मामला था वो कैसे बेनकाब हुआ, इसके ऊपर भी साहिबो आज हम बड़ी तफसील के साथ बात करेंगे। सबसे पहले देखिए कि अडयाला के बाहर जो धरना दिया गया, जिसमें बड़ी तादाद में इसको कहूँगा, चूँकि ऐसे नामसाद हालात में लोगों का आना एक बड़ी कामयाबी है। और इससे ये साबित हुआ कि ये जो असाब की जंग थी इसमें पीटीआई जीती है। ये जो खौफ का बुत था उसको तोड़ा गया। सोशल मीडिया के ऊपर आप इसकी कवरेज देख लीजिए। बहनों को क्रेडिट देना पड़ेगा, कारकुनों को क्रेडिट देना पड़ेगा। शफ़ी जान वहाँ पे आए, दिगर लोग वहाँ पे आए, शाहिद खटक मौजूद थे। लंबी चौड़ी तगड़ी बड़ी तकरीरें जलसों में करने के बावजूद शफ़ी जान और दिगर लोग KPK से यहाँ पहुँचे। ये वो चीज़ है जिसको अगर देखें तो ये बात साबित करती है कि अब लोगों के अंदर खौफ नहीं रहा। आप गिरफ्तार कर लें, बहनें खुद कहती हैं आप हमें क्यों नहीं गिरफ्तार करते। 9 दफ़ा वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुके हैं। इंडियन मीडिया पे जाने के ऊपर गद्दार कह दिया गया, भाई को गद्दार कहा, सारी चीज़ें होगी। और मैं छोटी छोटी खबरें आपके सामने रखूँ फिर आगे बढ़ेंगे। बेशुमार अहम खबरें हैं इसके अंदर। कहते हैं कि मौका मिलते ही 26वीं तरमीम जो है और 27वीं तरमीम उसको उड़ा के रख देंगे। ये असद कैसर साहब जो है वो कह रहे हैं। और वाकई जब आइंदा कभी भी PTI की हुकूमत आई, जिस तरह से वो जीतते हैं, इलेक्शन साफ और शफाफ हो गए, तो उसमें ये लोग जो हैं इनके मंसूबे सारे खाक में मिल जाएंगे। लेकिन ये घी सीधी उंगली से नहीं, ये टेढ़ी उंगली से निकलेगा और फिर जाके हालात जो हैं वो बेहतरी की जानिब जाएंगे। एक आदमी कौमी हीरो को गद्दार कह रहा है, क्या तेरे मुंह से ये बात सजती है या अच्छी लगती है? तू बैठकर सियासत कर रहा है, अपोजिशन को बुरा भला कह रहा है। ये प्रेस ब्रीफिंग पाकिस्तान की तारीख की बदतरीन प्रेस ब्रीफिंग थी। और पाकिस्तान और आइन बचाना पहला फ़र्ज है। हामिद खान ने DGSPR डस्का के जो अहमद शरीफ साहब हैं, सुल्तान बशीरुद्दीन महमूद के बेटे, उन्हें इन्होंने जवाब दिया है। फिर आगे आप देखिए कि पार्टी बैन या जो चीज़ें हैं ये होंगी, लेकिन इससे पहले शायद एक नई आईनी तरमीम लाई जाएगी जिसमें आर्टिकल 234 जिसके तहत आप सूबे में इमरजेंसी या गवर्नर राज लगाते हैं उसमें तरमीम की जाएगी। इसमें पार्लिमान का इख्तियार ख़त्म करके वो आइनी अदालत के सामने लाया जाने का इम्कान है, क्योंकि मौजूदा आइन में इमरजेंसी मुख्तसर मुद्दत के लिए है, लंबे अरसे के लिए नहीं है। मुनीब फारूक साहब, तर्जमान पाक फ़ौज, मुनीब फारूक साहब कह रहे हैं कि एक आइनी तरमीम लाई जाएगी, उसके तहत आइनी अदालत के ज़रिए गवर्नर राज लगाएंगे। अभी अगर हुकूमत वफाक गवर्नर राज लगाए तो उसकी मुद्दत जो होती है वो थोड़े वक्त के लिए होती है, इमरजेंसी के लिए होती है। तो ये आइनी अदालत के ज़रिए लगाएंगे। साहिबो याद रखिएगा, जिस दिन ये लगा देंगे ना गवर्नर राज, उसके बाद इनको अपनी भी याद नहीं रहेगी। अल्लाह करे ये गवर्नर राज लगाएं, अल्लाह करे मज़ीद जुल्म हो। माफ़ी चाहता हूँ आप लोगों से ऐसा कह के। जब तक जुल्म जबर सितम नहीं होगा, बुराई नहीं होगी, उसमें से अच्छी चीज़ नहीं निकलेगी। तो ये लोगों को मजबूर कर रहे हैं कि लोग इनको गद्दार समझें, इनको गालियाँ दें। ये लोग बेशरम और डीठ बन चुके हैं, नंगे और गंजे हो चुके हैं। इन्हें अवाम की हमायत हासिल नहीं है, इन्हें अल्लाह की हमायत भी हासिल नहीं है। ये जालिम बने हुए हैं, ये फ़िरौन बने हुए हैं। और यहाँ पे एक और बयान आपके सामने रखना चाहूँगा कि असद कैसर ही कहते हैं कि इमरान खान को मेरिट पर इंसाफ चाहिए, इंसाफ हो जाए तो खान 2 दिनों में रिहा हो जाएंगे। इमरान खान से मुलाकातें करना हक है और मुलाकातें खोली जाएं। पहले था कि इमरान खान को रिहा किया जाए, फिर था कि इंसाफ भी दिया जाए, अब है कि इमरान खान से मुलाकात करवा दी जाए। साहिबो आप देखें ये निज़ाम, ये लोग, ये इस्टेब्लिशमेंट, ये हुकूमत, ये ब्यूरोक्रेसी, ये पुलिस कितने जालिम हैं, किस नहज के ऊपर जाके खेलते हैं। और फिर इमरान खान इनको ज़हनी मरीज़ ना कहे तो क्या कहे
کہ یہ پہلے بندے کو پکڑ لیتے ہیں، عدالت کے شیشے توڑ کے پکڑتے ہیں، پھر کیس بنا دیتے ہیں 300، پھر ملنے بھی نہیں دیتے، رہائی تو دور کی بات۔ تو یہ خود اپنے اوپر ظلم کر رہے ہوتے ہیں، یہ ظلم دوسروں کے اوپر نہیں ہوتا۔ اور وہ جو شخص جیل میں بیٹھا ہے، جب آپ کہتے ہیں وہ ذہنی مریض ہے، چلے مان لیتے ہیں، تو اگر عمران خان صاحب وہ ذہنی مریض ہے تو ذہنی مریض تو کسی کو خنزیر اور سور اور کچھ بھی کہہ سکتا ہے۔ آپ پھر عمران خان کو ذہنی مریض سمجھتے ہیں، آپ نے ذہنی مریض پھر بنایا نا ان کو جیل میں، اگر فرض بھی کر لیں تو ذہنی مریض کی بات کیوں محسوس کرتے ہیں آپ؟ ذہنی مریض ہیں تو ان کو اسپتال میں داخل کروائیں نا، باصورت دیگر جب کوئی ملے گا تو آگے سے ذہنی مریض پھر ایسی چیزیں کرے گا۔ اگر عمران خان آپ کے بقول ذہنی مریض ہیں تو وہ ذہنی مریض ہوتے ہوئے بھی سچ بول رہے ہیں، غلط بات پھر بھی نہیں کر رہے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ یہ لوگ جس کو ذہنی مریض کہتے ہیں اسے پاکستان کے لوگ صحیح کیوں سمجھتے ہیں؟ کہیں ایسے تو نہیں ہے کہ ذہنی مریض یہ لوگ خود سے ہیں؟ تو تحریک انصاف نے جو خوف کا بت توڑا ہے، جو دھرنا دیا ہے، جو ویژلز آپ پیچھے دیکھ رہے ہیں، یہ بہت اچھا ہوا۔ اور اگر آج کے دن میں عالیہ حمزہ یا دیگر لوگ یہ کال نہ دیتے، یہ تھوڑے سے یا جتنے بھی عوام ہیں یہ نہ آتے، تو یہ پتہ ہی کیا سوچتے؟ رات کو بیٹھ کے کھانا کھاتے ہوئے کچھ پیتے ہوئے کہتے دیکھو نا ہم کامیاب ہو گئے ہیں، ہماری پریس کانفرنس جو ہے وہ کام کر گئی ہے۔ یہ چاہتے تھے کہ پریس کانفرنس کے بعد ان کو اتنی تیش دیں، یہ ہمارے خلاف زہر اگلیں، تقریریں کریں، ہم ان کے اوپر غداری کے مزید فتوے لگائیں، سارا کچھ کریں، اور خرم ذیشان کے گھر جو حملہ کیا آگے سے فائر وجے نا، دیکھا کیسے بھاگے۔ تو جب تک کوئی شخص بغیر ایف آئی آر اور کسی چیز کے آپ کے پاس آ جائے، ماریں اس کو، میں معافی چاہتا ہوں، اور کوئی حل نہیں ہے۔ وہ چور ہوتا ہے، وہ ڈاکو ہوتا ہے، وہ آپ کو اغوا کرنے آتا ہے۔ ہاں اگر کوئی پولیس والا، وہ بھی رات 9 بجے کے بعد نہیں، اس سے پہلے ثبوت لے کے آئے، وارنٹ گرفتاری لے کے آئے، عدالت سے لے کے آئے، آپ اس کو گرفتاری دے سکتے ہیں۔ باصورت دیگر وہ چور ہے، وہ ڈاکو ہے، کچے کا پکے کا۔ تو یہ اچھا ہوا کہ یہ جو خوف کا بت تھا یہ کسی حد تک ٹوٹا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کے اوپر جس طریقے سے سخت تنقید ہو رہی ہے، یہ صاحبو اگر آپ تنقید جاری رکھیں گے، یہ چیزیں کرتے رہیں گے، اسی سے ان کا دھواں نکلے گا۔ یہ تنقید سے بہت ڈرتے ہیں، یاد رکھیے گا جب نواز شریف صاحب نے کہا تھا نا ووٹ کو عزت دو، اور پھر انہوں نے آرمی چیف کا نام بھی لیا تھا اور DGI کا بھی نام لیا تھا، جو کہ میاں صاحب نے بہت اچھا کیا تھا۔ پھر ایاز صادق نے کہا تھا کہ ان کی کامپین جو ہے نا ماتھے پہ پسینہ آ جاتا ہے جب بھارت سے جنگ ہوتی ہے، اور اس دن تقریر کر کے کہہ رہے تھے بھارت کو ہم خبردار کرتے ہیں۔ بھائی کہاں بھارت، کہاں ہم؟ معذرت کے ساتھ بہت بڑا فرق ہے۔ کیوں برین واش کرتے ہیں لوگوں کو؟ جنگ تو کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتا، دھمکی تو کسی صورت نہیں دینی چاہیے۔ ہاں جب کوئی چیز ہو تو اس وقت عملی جامعہ پہنائیں، اس کو بات ختم ہو گئی۔ ایک بار آپ چائے پیتے ہیں افغانستان میں، دوسری بار آپ ان کے اوپر حملہ کر رہے ہوتے ہیں، تیسری بار پھر سے جن کو نکال رہے ہوتے ہیں آپریشن کر کے انہیں آباد کر رہے ہوتے ہیں۔ کیوں؟ جب تک یہ کھلواڑ نہیں ہوں گے، جنگ نہیں ہوگی، ڈالر نہیں آئے گا، ڈالر نہیں آئے گا، ملک نہیں چلے گا۔ پاکستان کی معیشت کا انحصار جنگوں کے اوپر، ڈالر کے اوپر ہے، اور جب تک جنگ و جدل نہیں ہوتا ہمارا ملک نہیں چل سکتا۔ اس کی وجہ ہمارے پاس کوئی اور ذریعہ معاش نہیں ہے۔ جس حکومت نے اور جن لوگوں نے 5300 ارب یعنی کہ 5300 ارب روپے کی صرف کرپشن کر لی، یہ کوئی عمران خان چارج شیٹ نہیں دے رہا، یہ IMF کا ادارہ کہہ رہا ہے۔ اس کو کوئی دشمنی نہیں ہے، اسے اپنے پیسوں کی فکر ہے اور اسے اپنے سود کی فکر ہے، اور پھر سے جب IMF کے پروگرام میں جائیں گے تو بہت کچھ ہوگا۔ اور یہیں پہ صاحب اگر آپ ڈٹے رہیں گے، بولتے رہیں گے، چیزیں کرتے رہیں گے، یہ ظلم نہیں کر پائیں گے۔ آپ میری بات نوٹ کر لیجئے گا۔ اب آپ نے دیکھا نا لوگوں کو اتنا پکڑتے نہیں ہیں۔ میں ایک مثال دیتا ہوں، یہ جو انہوں نے سراب برکت کو پکڑا ہے وہ بھی آج ہے سٹوری میں، یہ اس کو کوئی تنگ نہیں کر رہے ہیں، حالانکہ غلط کیا ہے انہوں نے ایسے کر کے، آج بھی ضمانت ہوئی ہے، رہائی نہیں ہو رہی، نئی FIR کر دی۔ یہ صرف مجھے اور آپ کو اس کے اوپر بات کرنے پہ مجبور کر رہے ہیں، اور ڈائیورٹ کرتے ہیں اور ڈرانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب وہ وقت چلا گیا جب یہ بہت کچھ کیا کرتے تھے۔ یہ اس لیے نہیں کریں گے صاحبو کہ انٹرنیشنل سطح کے اوپر جو ہیومن رائٹس کی تنظیمیں ہیں، جو ان کو فنڈنگ ملتی ہے ملک کے اندر کچھ چیزیں کرنے کے لیے، ان کے اوپر کچھ پابندیاں لگ سکتی ہیں، کچھ فنڈنگ بند ہو سکتی ہے۔ یہ جو 5300 ارب روپے کی کرپشن ہوئی ہے، یہ پیسہ اسی وجہ سے آیا تھا، زیادہ کچھ IMF کا تھا، تو لہٰذا ان کو سمجھ نہیں آ رہی کس طرف جائیں، چونکہ یہ خود بند گلی میں داخل ہیں۔ ہاں مذاکرات کریں، بات چیت کریں، وہ بھی سیاستدان کریں، ایک جیسے محمود خان اچکزئی صاحب نے بڑا
حل بتایا تھا خوبصورت کہ قومی کانفرنس بلائی جائے، کم از کم 3 دن نہیں، 1 ہفتہ نہیں، 10 دن چلے، تمام اداروں سے، ہر زندگی کے شعبے سے، علماء سے لے کے، صحافیوں سے لے کے، عام عوام سے لے کے، بیوروکریسی، سیاستدان، اسٹیبلشمنٹ، سارے بیٹھیں اور اپنے پچھلے گناہوں کی معافی مانگیں، اللہ سے توبہ کریں، ایک دوسرے سے معافی مانگیں، آگے بڑھیں، یہی حل ہے۔ ورنہ عمران خان جب تک ہے، جو اس کی پاپولیرٹی ہے جو کہ کم نہیں ہو سکے گی، اس وقت تک آپ ترقی نہیں کر سکیں گے۔ تو لہٰذا تھوڑا سا عرصہ اور اس ظالم حکمران حکومت کا اور اسٹیبلشمنٹ کا مقابلہ کر جائیں تو آپ کو اس کا پھل ضرور ملے گا۔ دیکھیے محنت کبھی بھی رائے گاہ نہیں جاتی، ٹھیک ہے یہ گولیاں مار دیتے ہیں، چیزیں کرتے ہیں، اور بڑی امید ہے کہ یہ جو KPK کے اندر نا، دیکھیں کوئی ایک ہی شخص ہوتا ہے نا جو لیڈ کرتا ہے کسی چیز کو، تو آپ ایک شخص جو تھا وہ تو جیل میں ہے، لیکن ایک شخص آپ کو باہر سوئل افریدی مل چکا، نوجوان ہے، حاضر دماغ ہے، پڑھا لکھا ہے، باشعور ہے۔ اچھا سب سے بڑی چیز حلال کھانے والا ہو اور اوپر سے دلیر ہونا چاہیے، اور دلیر وہی ہوتا ہے جو حلال کھاتا ہے، اور جو لوگ حرام کھاتے ہیں وہ بزدل ہوتے ہیں، اور بزدل ہمیشہ مارتا ہے۔ دلیر یاد رکھیے گا انقلاب لا سکتا ہے، وہ مارتا نہیں ہے کسی کو، اور انقلاب وہی لاتا ہے جو اپنی ذات کا نہیں سوچتا، ملک قوم اور مذہب کے بارے میں سوچتا ہے۔ پھر محمود خان اچکزئی، پھر علامہ ناصر راجہ، پھر سلمان اکرم راجہ جیسے لوگ، میں یہاں بیرسٹر گور کا نام کسی صورت نہیں لے سکتا، پھر اور بے شمار لوگ ہیں، یہ شاہد خٹک دیکھیں، یہ کیسے نوجوان ہیں، یہ نعیم حیدر پنچوتا دیکھیں، قیام کیے ہوئے ہیں نا، یہ بھی تو انسان ہے نا۔ الگ بات ہے یہ سیاستدان ہیں، پلس چونکہ سیاستدان ہیں، عوام کے نمائندے ہیں، تو الیکشن لڑے، الیکشن جیتے اور چیف منسٹر بنے، ایک پوزیشن کے اوپر آئے۔ اور میں پھر یہاں پہ ایک ہنٹ دوں گا کہ جو سوئل افریدی نے بلٹ پروف گاڑیاں دی ہیں KPK میں پولیس کو، جو اس نے جدید اسلحہ دیا ہے، ایک بندے کے پاس 2 گنیں ہونی چاہیے پولیس کے پاس، اور گولیاں اگر 4 چاہیے تو 8 ہونی چاہیے۔ یہ آزاد کشمیر کی پولیس کے پاس بھی ہونا چاہیے، گلگت بلتستان، KPK، پنجاب، ہر جگہ، سندھ سمیت، ایون بلوچستان۔ تو جب آپ اپنے اداروں کو، اپنی پولیس کو، لوگوں کو بااختیار بنائیں گے تو اس سے بے شمار چیزیں ہوئیں گی۔ تو اب ہم آ جاتے ہیں فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کو مدد چاہیے۔ صاحبو آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اس بندے کو کون سی مدد چاہیے؟ انہیں سوائے موت آنے سے اور کوئی استثناء نہیں دی جا سکتی۔ زندگی آپ کو ساری زندگی ملتی رہے گی تا قیامت، یہ نہیں ہو سکتا، باقی تو سب کچھ مل گیا۔ دیکھیں پہلی بار آرمی چیف بنے 3 سال، پھر 2 سال کی ایکسٹینشن ملی، اب 5 سال کے لیے آرمی چیف بنے ہیں، پھر 5 سال کے لیے فیلڈ مارشل بنے ہیں، 3 پینشنیں آپ لیں گے، آپ کو ساری زندگی کے لیے استثناء دے دی گئی، آپ کو یہاں کوئی نہیں پوچھے گا، ہاں مر جائیں گے تو اللہ پوچھے گا، فرشتے پوچھیں گے، یہ جو دائیں بائیں بیٹھے ہیں وہ نیکیاں اور بدیاں دونوں لکھ رہے ہیں، کس کا ترازو کتنا، لیکن اس کے باوجود مدد چاہیے۔ اچھا کس نوعیت کی مدد چاہیے اور کس سے چاہیے اور کیوں مدد نہیں مل رہی، اور اب جو مدد کی گئی ہے وہ کس نے مدد کی ہے، میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ جب کوئی شخص اتنا پاورفل ہو چکا، ساری چیزیں ہو گئی ہیں، تو پھر اس کو کیوں مدد چاہیے؟ صاحبو اس میں پنجاب حکومت نے ایک بڑا کارنامہ انجام دیا ہے۔ اس کارنامے کے مطابق فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو خراج تحسین پیش کرنے کی قرارداد پنجاب اسمبلی سے منظور کی گئی۔ قرارداد حکومتی رکن سارا احمد نے پیش کی اور اس طریقے سے مدد کی جا رہی ہے کہ ہم آپ کو شکر خراج عقیدت پیش نہیں کر دیا، وہ ہر مرنے کے بعد ہوتا ہے، ان کا وسع بھی کوئی نہیں ہے، تو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ اور آپ دیکھیں کہ جب PTI کے لوگوں کو توڑ نہیں سکے، پریس کانفرنسیں کروانی تھی، کسی نے ایفیڈیوٹ لکھ کے دے دیا ہوا ہے، 22 لوگ ہمارے پاس ہیں، KPK کی حکومت بدل دیں گے، چیف منسٹر بدل دیں گے، چیف منسٹر کو نائل کر دیں گے، گورنر راج لگا دیں گے، الیکشن کمیشن نائل کر دے گا۔ وہیں پہ میرے پڑوس سے آزاد کشمیر کا ضلع بمبر ہے، سمانی جگہ کا نام ہے، وہاں پہ کوئی سابق آرمی کے افیسر تھے، PTI میں تھے، تو نیشنل میڈیا ایک دیہاتی آدمی ریٹائرڈ فوجی کی PTI چھوڑنے کے اوپر خبر چلا رہا ہے۔ تو میں اس کے اوپر کل والے ایپیسوڈ میں بات کروں گا کہ اس شخص کی جو ہے وہ ویلیو کیا ہے اور اس کو کیسے بہت بڑا افلاطون بنایا گیا۔ لوگ جو چھوڑنے والے ہوں گے نا، آپ 9 مئی کی طرز کے لیے چھڑائیں گے، تو لوگ جو چھوڑ جائیں، اس وقت ہر گلی محلے میں عمران خان کے پاس امیدوار موجود ہیں، اس کے لیے کوئی جاگیردار، کوئی وڈیرا، کوئی اور جیتا ہوا بندہ نہیں چاہیے۔ وہ وہی بات ہوئی کہ کھمبے کو بھی کھڑا کر دے تو وہ بھی جیت جائے گا۔ صاحبو برطانیہ سے کس کو ڈیپورٹ کیا گیا یا نکالنا پڑا اور اس کو
को यहाँ की हुकूमत ने वीज़ा आगे नहीं दिया, और अब ये कहा जा रहा है कि आगे किसकी बारी है, और ऊपर से मोहसिन नकवी साहब यहाँ हैं। सबसे पहले मैं बता दूं कि मोहसिन नकवी साहब ठीक है यहाँ की होम ऑफिस में सुना है गए हैं, यहाँ की जो वज़ीर दाखिला हैं उनसे मिले हैं, उनकी गाड़ी की भी चेकिंग हुई, आपने देखा 2 मिलियन वीडियो के व्यूज़ आए उसके ऊपर। अब वो यहाँ इन मकासद के लिए कम हैं और ज़्यादा PSL की जो जिसमें रमीज़ राजा, बाबर आज़म, वसीम अकरम और दीगर लोग आए हैं। लॉर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड के अंदर एक तकरीब थी, उसके सिलसिले में चूँकि ये PCB के चेयरमैन हैं, एक तो वो वजह थी। रजब भट्ट जो हैं उनको यहाँ से वीज़ा एक्सटेंड नहीं किया बरतानवी हुकूमत ने, और उसकी वजह ये हुई कि उन्होंने कहा कि जब आपने विज़िट वीज़ा अप्लाई किया था उस वक्त आपने हमें इस बारे में मुतला नहीं किया कि आपके ऊपर कुछ केसेस हैं, कुछ FIR हैं, तो लिहाजा हम आपको वीज़ा एक्सटेंड करके नहीं देंगे। तो इस वजह से रजब भट्ट को यहाँ से जाना पड़ा, या आप कह लें सोशल मीडिया के ऊपर डिपोर्ट कर दिया गया। तो आप कह रहे होंगे जी कि अगली बारी जो है वो शहजाद अकबर साहब की है, या कोई इमरान रियाज की भी हो सकती है, या आदिल राजा की हो सकती है। ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कोई मायदा नहीं है। कोई बहुत बड़े ये कोई दहशत गर्द भी हो ना, जो कि है नहीं है, तो ऐसी सूरत में ये चीज़ें हो सकती हैं। ये सिर्फ डराने धमकाने के लिए है। और रजब भट्ट इसलिए गए हैं कि रजब भट्ट ने झूठ बोला हुआ था, सारी चीज़ें नहीं बताई थी कि उनके ऊपर कुछ FIR हैं, तो इस वजह से उनका वीज़ा एक्सटेंड नहीं हुआ। तो वो यहाँ से दुबई चले गए होंगे, मलेशिया चले जाएँ, कहीं और चले जाएँ, क्या हर्ज है। टिकटॉकर हैं, इन लोगों के पास पैसे हैं, तो अगली बारी किसकी है इसका जवाब साहिब ये है, किसी की नहीं है। ये सिर्फ कहानियां हैं और लोगों को डराने के लिए बात की जाती है। जिनके बारे में बात करते हैं वो रोज़ाना अपने घर से बैठ के बेहतरीन काम कर रहे होते हैं, सही तरीके से खाते पीते हैं, उन्हें कोई फिक्र नहीं है। क्या अच्छा पाकिस्तान आप ले भी जाएं तो क्या करेंगे इनके साथ? बोलती बंद कर देंगे, जान से मार देंगे। वो 22 पाकिस्तान में कौन जाएगा जहां आइन नहीं है, कानून नहीं है, इंसाफ नहीं है, कोई किसी को मार दे FIR तक नहीं होती। इस मुल्क में साबिक वज़ीर-ए-आज़म को बिला वजह और बेवजह जेल में रखा है, गोलियां लगी, आज तक FIR नहीं हुई। यहाँ लियाकत अली खान को मार दिया, भट्टो को मार दिया, ज़ियाउल हक को मार दिया, बेनज़ीर भुट्टो शहीद हो गई, क्या क्या नहीं हुआ। तो ये बेवकूफ़ हैं जो यहाँ से उनको भेजेंगे, और जब भेजने पे भी आएंगे तो आपको क्या लगता है कि ये चले जाएंगे? इससे बेहतर नहीं है ये मार दें अपने आप को यहाँ पे। तो ये सिर्फ कहानियाँ चलाई जा रही हैं, इनके बस में कुछ भी नहीं है, इनके हाथों से खेल निकलता जा रहा है। वाहिद हाल है कि ये आपस में बैठे और चीज़ें करें। साहिब वो डक्की बाई की जो कैद थी, ये ऐसे हुआ, कैसे हुआ, मैं एक जुमले में डिस्क्राइब करता हूँ। पकड़ने वाला भी वही, जुल्म करने वाला भी वही, मदद करने वाला भी वही, छुड़ाने वाला भी वही, और उसी जालिम की, उसी जुल्म करने वाले की, उसी पकड़ने वाले की, उसी अगवा करने वाले की फिर डक्की बाई ने तारीफ़ कर दी। मैं बड़ा मशकूर हूँ फील्ड मार्शल आसम मुनीर साहब का, और DGMI का मेरे ख्याल से कह रहे थे। तो लिहाजा ये पूरा ड्रामा था। माजद के साथ डक्की बाई का कंटेंट मैं तो फैमिली के साथ बैठ के नहीं दे सकता। आप हैरान होंगे, मुझे कोई 1.5 माह पहले पता चला, मैंने यूट्यूब पे गया हूँ तो देखा ये डक्की बाई कौन है। बिलीव मी, नाम सुना हुआ था, शक्ल मैंने वो यूट्यूब के ऊपर जाके देखी, ठीक है इनकी इतने मिलियंस हैं, लेकिन वो कंटेंट तो देखने लायक नहीं है। वो तो एक बस गोरख धंधा ही है। पता नहीं कैसे यूथ देखती है इनको, ये घर शिफ्ट हो गया, फलां हो गया। तो अब इनकी फ़ैन फॉलोइंग थी, व्यूअरशिप थी। आप देखें ना, 5 मिलियन लोगों ने देखी मेरे ख्याल से उनकी वीडियो, या 7 मिलियन नहीं, ज़्यादा को 9 मिलियन हो गया 2 दिनों में। तो उन्होंने उनकी तारीफ़ कर दी और पैसे पूरे हो गए। खुद ही पकड़ते हैं, खुद ही चीज़ें करते हैं। और पाकिस्तान के अंदर ये जितने टिकटॉकर भाग के आए हुए ना पतलू, मैं इसके बारे में इतनी बात बयान कर दूं कि ये जो जब इनके पास पैसा आता है ना, ये पतलू लोग बड़े गरीब से थे, इन्हें पता नहीं होता क्या करना है, इन्होंने शो ऑफ कर दिया। जब शो ऑफ किया तो इन्होंने देखा अच्छा नोट आ रहे हैं, अच्छा तो करेंसी एक्सचेंज वालों के अंडर द टेबल ब्लैक से वाइट कर रहे हैं, अच्छा पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हैं क्रिप्टो के ज़रिए, अच्छा जो वो क्या होता है शेयर मारना, और वो जब ये लाइव बैठते हैं उसके अंदर जो बेचते हैं, फूल वगैरह बेचते हैं तो उससे पैसे बन जाते हैं, मैं भूल गया हूँ, उसके ज़रिए से पैसे ब्लैक से वाइट किए जाते हैं, सारी चीज़ें होती हैं। तो लिहाजा ये डक्की बाई वाला टोटल ड्रामाबाजी थी। बाकी अल्लाह ताला उनको सब्र दे, और ये रज़ामंदी से कुछ चीज़ें हुई, और पकड़ने वाले भी वही, जालिम भी वही, फिर जालिम ही की तारीफ़ की गई और उन्हीं का शुक्रिया अदा किया गया। ऐसा कभी दुनिया में नहीं हुआ। हाँ, किसी नावल में आपने पढ़ा हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा। ये हमारे हाँ ही साहिब ऐसे हो सकता है। अपना ख्याल रखें, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। दोबारा से रिमाइंडर, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जल्द इंशाल्लाह आपसे फिर मिलेंगे। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।